शैतानरजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सैयद एजाज़ अहमद, आपका टीचर। क्लास 7 हमारा है। आज सब्जेक्ट इंग्लिश है और आज डेट है 28/4/2021। तो 27/4 को हमने यह पढ़ा था यहाँ पे। आज हम कंटिन्यूसली हमारा जो टॉपिक है वो फेस शोइंग, एक शॉर्ट स्टोरी जो हम पढ़ रहे हैं, तो वही हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं और कुछ क्वेश्चंस भी हम एट द एंड करेंगे इस वीडियो के में। तो उम्मीद है कि सभी बच्चे बखैर आफियत होंगे। तो हम यहाँ से मैं आप पहले पढ़ूंगा, सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे। अपनी किताब आप 92 पर पेज नंबर पर खोलिएगा। वहाँ पे हमें पैरा नंबर यहाँ से स्टार्ट करना है। द सिस्टर इन लॉ रिट्रेसड हर स्टेप्स एंड शॉट बैक, ब्रिंग हर सिस्टर फॉर योर सन देन। The reference was obviously to my brother, and yet she had not understood the meaning of Greek beauty. Alimdin's mother was also our aunt, but to distinguish her from our own aunt, we called her washerwoman aunt. Sometimes when both the aunts would be seated together, we just called auntie to watch the fun, and both responded simultaneously. It made us burst into laughter. For 3 or 4 days, the new bride was pampered, but eventually she had to join in the household chores. One day, the washerwoman aunt brought her daughter-in-law along with her to fetch water. The daughter-in-law had a veil over her face right down the throat. A pitcher rested on her head and a brand new pitcher on it. यहाँ तक हम पढ़ेंगे। तो मैंने आपको पहले जो लास्ट लेक्चर में हमने कहा था आपसे कि आंटी ने जल्दी जल्दी जवाब दिया कि मेरी खाला जो है उसने जल्दी जवाब दिया था कि मान लिया कि वो एक वाशर वुमैन की क्या है, वाशरमैन की दुल्हन है, मगर क्या निचले जातों के लोगों की ब्यूटी की तारीफ नहीं की जा सकती है। तो इसी पर जो सिस्टर इन लॉ है, नरेटर के सिस्टर इन लॉ जो है, वो मुंह तोड़ यानी उसने क्या किया, उसने उल्टे पांव वापस आकर मुंह तोड़ जवाब दिया। जल्दी से उसने गुस्से में ये जवाब दिया, ब्रिंग हर सिस्टर फॉर योर सन देन। तो उसने कहा कि आप उसकी बहन फिर अपने बेटे के लिए लाओ। यानी वो आंटी जो है वो तारीफ कर रही थी रहीम भाभी की। तो मेरी सिस्टर इन लॉ जो है, नरेटर कहता है कि मेरी सिस्टर इन लॉ ने कमरे से वापस आते हुए मुंह तोड़ जवाब दिया कि फिर अपने बेटे के लिए उसकी बहन को लाओ। द रेफरेंस वाज ओबियसली का मतलब हो गया वाज़िह तौर पर, ओबियसली हो गया वाज़िह तौर पर, रेफरेंस हो गया इशारा। ये जो इसने कहा कि अपनी उसकी बहन आप बेटी के लिए लाओ, तो ये मेरे बड़े भाई की तरफ इशारा था। एंड येट शी हैड नॉट अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ ग्रीक ब्यूटी, और आज तक भी उससे वो ग्रीक ब्यूटी जो है, यानी जो रेफरेंस दी थी, उसके बारे में पता नहीं है। अलीम दीन मदर वाज आल्सो आवर आंट। नरेटर कहता है कि अलीम दीन की जो माँ थी वो भी हमारी क्या थी, आंट। बट टू डिस्टिंग्विश हर फ्रॉम आवर ओन आंट, अपनी खाला से मुख्तलिफ रखने के लिए हम उसके क्या कहते थे, वी कॉल्ड हर वाशर वुमैन आंट। हम अपनी खाला से डिस्टिंग्विश यानी फर्क रखने के तौर पर हम उससे वाशर वुमैन आंटी कहते थे। समटाइम्स व्हेन बोथ द आंट्स वुड बी सीटेड, जब कभी कभार दोनों आंटियां एक साथ बैठती थी, वी जस्ट कॉल्ड आंटी, तो हम दोनों को एक साथ बोलते थे आंटी। तो इससे क्या होता था, हम देखते थे, हम ये वहां पे हमें मजा आता था, हम हिस्से उड़ाते थे जब दोनों आंटियां एक साथ जवाब वापस रेस्पॉन्ड करती थी, साइमल्टेनियस हो गए इन्हें एक साथ, जब वो दोनों आंटियां वापस हमें रेस्पॉन्ड करती थी। इट मेड अस बर्स्ट इनटू, हम फिर कहीं मार कर हंसते थे। 3-4 दिनों तक जो नई दुल्हन थी उसको इज्जत दी गई, लाड प्यार दिया गया, पैम्पर्ड किया गया। पैम्पर्ड में लाड प्यार है, लाड प्यार देना। 3-4 दिनों तक इस नई दुल्हन को काफी प्यार मिला। बट इवेंचुअली, लेकिन आखिरकार लेकिन आखिरकार क्या हुआ, शी हैड टू ज्वाइन इन द हाउस होल्ड चोर्स, लेकिन आखिरकार उसे घरेलू कामों में हिस्सा लेना, चोर्स हो गए घरेलू काम।
لیکن آخر کار اسے گھریلو کاموں میں حصہ لینا پڑا. کیا ہوا؟ ون ڈے دا واشر وومین آنٹ براٹ ہر ڈاٹر ان لا ود ہر ٹو فیچ واٹر. ایک دن واشر وومین آنٹی نے اس رحیم بی بی کو اپنے ساتھ لایا پانی لینے کے. فیچ منے کو لانا، واٹر ہو گیا پانی لانے کے. دا ڈاٹر ان لا ہیڈ اے ویل اوور ہر فیس رائٹ ڈاؤن دا. تو اس ڈاٹر ان لا نے، جو یہ رحیم بی بی تھی، اس نے گھونگھٹ باندھا تھا اپنے چہرے سے لے کر تھروٹ تک. اے پچر ریسٹ آن ہر ہیڈ. پچر ہم کہتے ہیں ایک قسم کی وہ آرچ جس کو کہتے ہیں، جس پر ہم وہ گول سا ایک کوئی دائرہ بناتے ہیں، پھر عورتیں وہ اپنے سر پر رکھتی ہیں، اس کو ہم پچر کہتے ہیں. اور وہ پچر اس کے سر پر تھا. تو ہم نے یہاں تک پڑھا ہے بچے. کچھ کوشچنز ہے اس کے ریلیٹڈ، ہمیں 2-4 کوشچنز آج ہم نے آپ کو ہوم ورک میں اسائن کریں گے. تو امید ہے کہ آپ سبھی بچے ان کوشچنز کو اپنی کاپی پر نوٹ کرو گے. اور ساتھ میں سب سے پہلے میں اور بھی کلاس آپ کا اور بڑا لیتا اس کلاس، لیکن ویڈیو کی پرابلم ہے کہ پھر ہمیں اپلوڈ کرنے میں تھوڑی دشواری پیدا ہو جاتی ہے، تو لہٰذا ہم شارٹ ہی کریں گے. تو گلوسری میں آپ کو یہ کچھ ورڈز دیے گئے ہیں. لیوش ہے ٹو گیو، یہ آپ کو لکھنا ہے ٹو گیو اے لاٹ آف منی پریز. چیزل ہے، چیزل ہو گیا اٹریکٹیو. لسٹرس ہے ویری شائنی. وین ہو گیا سیلفش. کمپلیکشن ہو گیا کلر آف دا فیس. فیئر ہو گیا بیوٹی. گیٹ ہو گیا وے آف واکنگ. ریٹارٹ ہو گیا ریپلائی کوئکلی اور انگرلی. ریٹریس ہو گیا گو بیک. اوبویسلی ہو گیا کلیئرلی. ایونچلی ہو گیا فائنلی. چورز ہو گیا اسمال ریچون ٹاسک اسپیشلی ڈومیسٹک. پچر این ارتھن پارٹ آف ہر کیرنگ واٹر. ریپل ہو گیا این ایونٹ ہے. گروپ آف ٹریز پلانٹڈ کلوز ٹوگیدر. ممبل ہو گیا ٹو اسپیک اندلی. تو پہلا کوشچن ہے ہو کیم ٹو دا نریٹرز ولیج. یہاں پہ کوشچن نمبر 1 ہوگا. آپ اپنی پیج 96 پر کھولیے. کوشچن نمبر 1 ہے ہو کیم ٹو دا نریٹرز ولیج. یہ ورڈز لکھنے کے بعد آپ کو کوشچن نمبر 1 کا پہلے لال لیٹ سے لکھنا ہے، پھر اس کا جواب ہے رحیم بی بی اے نیولی ویڈڈ برائڈ کیم ٹو دا نریٹرز ولیج. تو کوشچن نمبر 1 کا جواب ہے رحیم بی بی اے نیولی ویڈڈ برائڈ came to the narrator's village. Question number 1. Question number 2 ہے بیٹا یہاں پہ what did the narrator's mother, aunt and his elder brother's wife give the newly wedded bride. کیا کیا دیا اس نے؟ تو آپ یہاں پہ اس question number 2 the narrator's mother give her a pair of give ہے یہاں پہ give give ہے give her a pair of bangles. His aunt give her a pair of anklets and his elder brother's wife give her a pair of silver toe rings. پھر کوشچن نمبر 2 کا میں جواب پڑھوں گا. The narrator's mother give her a pair of bangles. His aunt give her a pair of anklets and his elder brother's wife give her a pair of silver toe rings. تو کوشچن نمبر 2. کوشچن نمبر 3 ہے یہاں بیٹا The narrator's sister-in-law said only her complexion is fair, the face is full of freckles, this shows she is nice, arrogant, vain, humble. تو یہ جو اس نے کہا کہ وہ صرف اس کا جو چہرہ ہے وہ ٹھیک ہے، باقی ہم یہ نہیں کہہ سکتے وہ لنگڑی بھی ہو سکتی ہے، اس سے اس کا گمڈ ظاہر ہوتا ہے. تو اس کوشچن نمبر 3 کا جواب آپ کو لکھنا ہے This shows she is vain and arrogant. وہ سیلفش تھی اور arrogant اور کیا تھی؟ گمنڈی تھی. کوشچن نمبر 4 ہے What did the newly wedded bride do after 3 or 4 days? 3-4 دنوں کے بعد نئی جو دلہن تھی اس نے کیا کیا؟ اس نے گھریلو کام میں حصہ لیا کیا. She had to join in the household chores. She had to join in the household chores. اس نے گھریلو کام میں جوائن کیا. تو یہ کوشچنز آپ اپنی کاپی پر لکھو گے. اسٹوری کا ہم بہت مزید پڑھیں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.